अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि सन 6 हिजरी में रसूलुल्लाह जब उम्रे के लिए तशरीफ़ ले जा रहे थे तो किस तरह अबू जुंदल बेड़ियाँ पहने हुए आए और रसूलुल्लाह चूँकि मुआहदा कर चुके थे तो आपने उनको कैसे वापस किया। आज मैं आपके साथ तमाम डिटेल्स शेयर करूंगी। और व्यूवर्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कीजिए। सन 6 हिजरी में रसूलुल्लाह उम्रा के इरादे से मक्का तशरीफ़ ले जा रहे थे। कुफारी मक्का को इसकी खबर हुई और वो इस खबर को अपनी ज़िल्लत समझे, इसलिए मुज़ाहिमत की और हुदैबिया में रसूलुल्लाह को रुकना पड़ा। जानिसार सहाबा साथ थे जो रसूलुल्लाह पर जान कुर्बान करना फ़ख्र समझते थे। वो लड़ने को तैयार हो गए, मगर रसूलुल्लाह ने मक्का वालों की खातिर से लड़ने का इरादा नहीं फरमाया और सुलह की कोशिश की। और बावजूद सहाबा की लड़ाई पर तेज़ी और बहादुरी के रसूलुल्लाह ने कुफ़ार की इस कदर रियायत फरमाई कि उनकी हर शर्त को आपने कबूल फरमा लिया। सहाबा को इस तरह दबकर सुलह करना गवारा ही न था, मगर रसूलुल्लाह के इरशाद के सामने क्या हो सकता था कि जानिसार थे और फर्मा बरदार, इसलिए हज़रत उमर जैसे बहादुरों को भी दबना पड़ गया। सुलह में जो शर्तें तय हुईं, उन शर्तों में एक शर्त ये भी थी कि काफिरों में से अगर कोई शख्स इस्लाम कबूल करके हिजरत करेगा और मक्का से मदीना चला जाएगा तो मुसलमान उसको मक्का वापस लौटा देंगे, और मुसलमानों में से अगर कोई खुदा नखास्ता अगर कोई शख्स मुर्तिद होकर दीन छोड़कर वापस चला आए तो उसे वापस नहीं किया जाएगा, उसे मक्का वाले रख लेंगे। ये सुलहनामा अभी पूरा लिखा भी नहीं गया था कि हज़रत अबू जुंदल एक सहाबी थे जो इस्लाम लाने की वजह से तरह तरह की तकलीफ़ें बर्दाश्त कर रहे थे और वो जंजीरों में बंधे हुए, उनके पाँव में बेड़ियाँ पड़ी हुई थीं। इसी हालत में गिरते पड़ते मुसलमानों के लश्कर में इस उम्मीद पर आन पहुँचे कि इन लोगों की हमायत में जाकर इस मुसीबत से मुझे छुटकारा मिल जाएगा। इनका बाप सुहेल जो इस सुलहनामे में कुफ़ार की तरफ से वकील था और इस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, फ़तह मक्का में मुसलमान हो गए थे, उन्होंने अपने साहबजादे के तमाचे मारे और उन्हें वापस ले जाने पर उन्होंने इसरार किया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अभी सुलहनामा मुरतब भी नहीं हुआ, इसलिए अभी पाबंदी किस बात की, मगर उन्होंने इस बात पर इसरार किया। फिर रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया कि एक आदमी मुझे मांगा ही दे दो, मगर वो लोग ज़िद पर थे। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मैं एक शख्स मांगता हूँ अबू जुंदल, तो मुझे तुम लोग दे दो, लेकिन उन्होंने ना माना। अबू जुंदल ने मुसलमानों को पुकार कर फरियाद भी की कि मैं मुसलमान होकर आया हूँ और मैं कितनी मुसीबतें उठा चुका हूँ, अब वापस किया जा रहा हूँ। उस वक्त मुसलमानों के दिल पर जो गुजर रही थी अल्लाह ही को मालूम है, मगर रसूलुल्लाह के इरशाद पर अबू जुंदल को वापस कर दिया गया। रसूलुल्लाह ने अबू जुंदल को तसल्ली फरमाई और सब्र करने का हुक्म इरशाद फरमाया, और रसूलुल्लाह ने फरमाया कि अनकरीब अल्लाह ताला तुम्हारे लिए कोई रास्ता निकालेंगे। सुलहनामा मुकम्मल हो जाने के बाद एक दूसरे सहाबी अबू बसीर भी मुसलमान होकर मदीना मुनव्वरा पहुँचे। कुफार ने इनको वापस बुलाने के लिए 2 आदमी भेजे। रसूलुल्लाह ने हस्बे वादा वापस फरमा दिया। अबू बसीर ने अर्ज़ भी किया कि या रसूलुल्लाह, मैं मुसलमान होकर आया हूँ, आप मुझे कुफ़ार के पंजे में भेज रहे हैं। रसूलुल्लाह ने इनसे भी सब्र करने को इरशाद फरमाया कि इंशाअल्लाह अनकरीब तुम्हारे वास्ते अल्लाह रास्ते खोलेगा। ये सहाबी इन दोनों काफिरों के साथ वापस हुए। रास्ते में इनमें से एक कहने लगा कि यार, तेरी ये तलवार तो बड़ी नफीस मालूम होती है। वो तलवार वाला शेखी बाज आदमी भूल ही गया, लिहाजा उसने तलवार को न्याम से बाहर निकाल कर कहने लगा कि हाँ, मैंने बहुत से लोगों पर इस तलवार का तजर्बा किया है। ये कहकर तलवार उसने
उन सहाबी के हवाले कर दी। उन्होंने इसी की तलवार का तजर्बा किया और उसको कत्ल कर डाला। दूसरा साथी ये देखकर कि एक तो कत्ल हो चुका है, अब मेरा नंबर लग चुका है, वो भाग कर मदीना आ गया और रसूलुल्लाह की खिदमत में हाजिर होकर कहने लगा कि मेरा साथी मर चुका है, अब मेरा नंबर है। इसके बाद अबू बसीर वहाँ पर पहुँचे और अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह, आप अपना वादा पूरा फरमा चुके, मुझे आपने वापस कर दिया था और मुझसे कोई अहद इन लोगों का नहीं, जिसकी ज़िम्मेदारी हो वो मुझे मेरे दीन से हटाते हैं, इसलिए मैंने ये किया। रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया कि लड़ाई भड़काने वाला है, काश कोई इसका मुअय्यन व मददगार होता। वो इस कलाम से समझ गए कि अब भी अगर कोई मेरी तलब में आएगा, कोई मुझे वापस मांगने आया तो रसूलुल्लाह मुझे वापस कर देंगे, क्योंकि आप मुआहदा कर चुके हैं। इसलिए अबू बसीर वहाँ से चलकर समुंदर के किनारे एक जगह पर आ पड़े। मक्का वालों को जब इस किस्से का हाल मालूम हुआ तो अबू जुंदल भी, जिनका पहले मैं जिक्र कर चुकी हूँ, छुप कर मक्का से वहीं पर पहुंच गए। इसी तरह जो शख्स मुसलमान होता वो उनके साथ जा मिलता और समुंदर के किनारे सब रहने लगे। चंद रोज़ में एक छोटी सी जमात बन गई जंगल में, जहाँ ना खाने का कोई इंतज़ाम था, ना वहाँ पर बागात और आबादियाँ थीं। इसलिए इन लोगों पर जो गुजरी होगी वो तो अल्लाह ही को मालूम है, मगर जिन जालिमों के जुल्म से परेशान होकर ये लोग भाग गए थे उनका नाटका बंद कर दिया। जो काफ़िला वहाँ से गुज़रता उससे मुकाबला करते और उससे लड़ाई करते, हत्ता कि कुफ़ार मक्का ने परेशान होकर रसूलुल्लाह की खिदमत में आजिज़ी और मिन्नत करके अल्लाह का और रिश्तेदारी का वास्ता देकर कहा कि इस बेसुरी जमात को अपने पास आप बुला लें कि ये मुआहदा में तो दाखिल हो जाएं और हमारे लिए आने जाने का रास्ता खुल जाए। लिखा है कि रसूलुल्लाह का इजाज़तनामा जब इन हजरात के पास पहुंचा तो अबुल बसीर मर्जुल मौत में गिरफ्तार थे। उनके पास मौत का फरिश्ता आ चुका था। रसूलुल्लाह का माफ़ी नामा या वो ख़त के जो ख़त वाले के हाथ में था, कासिद के हाथ में था, उसको देखकर अबू बसीर इसी हालत में इंतकाल कर गए। और ये था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंसाफ और अल्लाह ताला ने सहाबाए कराम की किस तरह मदद की, ये मैंने आपके साथ शेयर किया। ये आजमाइश और उनकी शहादत का वाक़या आपके साथ शेयर करती हूँ। इमाम नसाई, इमाम अहमद, इमाम तिरमिज़ी और इमाम मुस्लिम ने भी अपनी सही में इसको सुहेब रूमी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल किया है और कहते हैं कि कोई बड़ा जलीलुल कदर बादशाह था। इसके यहाँ एक काहिन या साहिर जादूगर था जो अपने फ़न में कमाल रखता था। इसकी सल्तनत गोया इसी के जादू के बलबूते पर कायम थी। बादशाह के दुश्मनों को वो अपने जादू के ज़ोर से हलाक कर देता था। लड़ने झगड़ने की ज़रूरत ही न पड़ती थी। उमराए सल्तनत और अरकान दौलत अगर बादशाह से नाराज़ होते या उसके हुक्म ना मानते तो ये शख्स अपने जादू से उनका रुख बादशाह की तरफ मोड़ देता था। इस तरह वो हर काम जादू से करा लेता था। जब वो जादूगर बूढ़ा हो गया और इसको अपनी ज़िंदगी से नाउमीदी हो गई तो उसने बादशाह से अर्ज़ किया कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरी उम्र अखीर होने को है, आप कोई ज़हीन और समझदार लड़का मेरे सपुर्द कर दें ताकि मैं इसको अपना इल्म सिखा दूँ, ताकि मेरे बाद वो के अमूर सल्तनत को दुरुस्त रखे। चुनाचा बादशाह ने एक आकिल और होशियार लड़का उसके हवाले कर दिया। वो लड़का इस जादूगर के पास सुबह शाम हाजिर होने लगा और जादू का फ़न सीखने लगा। रास्ते में एक राहब दरवेश अपने सोमा इबादत खाने में रहता था। मुअम्मर रावी कहते हैं
کہ اس وقت راہب لوگ اپنے اصلی دین عیسوی پر قائم تھے۔ ایک دن اس لڑکے نے دیکھا کہ بہت سے لوگ عبادت خانے سے نکل رہے ہیں۔ اس لڑکے نے معلوم کیا کہ یہاں کون رہتا ہے۔ لوگوں نے بتایا کہ یہاں ایک راہب رہتا ہے۔ یہ سن کر وہ لڑکا بھی اس راہب کے پاس پہنچا اور اس کی باتیں سنی۔ راہب کی باتوں سے اس کا دل متاثر ہو گیا۔ راہب نے اس لڑکے کو دین حق اور توحید کی تعلیم دینی شروع کر دی تو وہ لڑکا ایمان لے آیا۔ یہ لڑکا جادوگر کے پاس جاتے ہوئے راستے میں راہب کے پاس جب ٹھہر جاتا تو جادوگر کے پاس جانے میں اس لڑکے کو دیر ہو جاتی، جس کی وجہ سے جادوگر اس لڑکے پر غصہ ہوتا اور اس کو مارتا پیٹتا تھا۔ لڑکا اس سے کہہ دیتا کہ مجھے گھر میں دیر ہو گئی۔ آخر جادوگر نے بادشاہ کے پاس شکایت کی۔ بادشاہ نے لڑکے کو تاکید کی کہ جادوگر کے پاس صبح سویرے پہنچا کرو۔ اس کے درباریوں نے کہا کہ یہ لڑکا سویرے گھر سے نکلتا ہے، راستے میں دیر کرتا ہے، تو بادشاہ اور ساحروں نے یہ خیال کیا کہ کھیل میں لگ جاتا ہوگا، اس لیے دونوں نے لڑکے کو خوب تنبیہ کی، لیکن لڑکا درویش کے پاس مسلسل جاتا رہا۔ ایک دن یہ لڑکا راہب کے پاس سے بادشاہ کی طرف واپس ہو رہا تھا، کیا دیکھتا ہے کہ کسی مہلک جانور، شیر یا اشتہے نے اس کا راستہ روک رکھا ہے۔ لوگ ادھر ادھر دونوں طرف کھڑے دیکھ رہے ہیں۔ لڑکے نے دل میں خیال کیا کہ آج امتحان لیتا ہوں کہ راہب حق پر ہے یا وہ جادوگر حق پر ہے۔ یہ خیال کر کے اس نے ایک پتھر اٹھایا اور یہ کہہ کر اٹھایا کہ اے خدا، اگر اس راہب کا مذہب حق پر ہے تو اس جانور کو ہلاک فرما دے۔ اور وہ پتھر اس کو مار ڈالا اور وہ جانور اس سے فوراً ہلاک ہو گیا۔ لوگوں نے یہ واقعہ دیکھا تو کہنے لگے کہ اس کو جادوگری میں کمال حاصل ہو گیا ہے۔ لڑکے کی ہر جگہ تعریف ہونے لگی اور اس کی خوب شہرت پھیل گئی۔ آہستہ آہستہ یہ خبر راہب تک بھی پہنچ گئی۔ اس نے لڑکے کو تنہائی میں بلا کر کہا، بیٹا، تجھ کو اللہ تعالیٰ نے بزرگی اور کمال سے نوازا ہے۔ میں جانتا ہوں کہ تیرا مرتبہ بہت بلند ہوگا اور تو کسی آزمائش میں ضرور مبتلا ہوگا، لیکن میری یہ بات یاد رکھنا کہ میں بہت کمزور اور بوڑھا ہو گیا ہوں۔ کسی کو میرا پتہ نہ دینا۔ لڑکے سے قول و قرار لے کر راہب مطمئن ہو گیا۔ ادھر راہب کی صحبت اور انجیل مقدس کی تلاوت اور اتباع کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے اس لڑکے کو ولایت عظمیٰ سے نوازا، یہاں تک کہ کوڑی، مادرزاد نابینا اور لا علاج مریض اس لڑکے کے پاس آتے اور دعا سے شفا یاب ہونے لگے۔ لڑکے کی شہرت خوب پھیلنے لگی۔ اس شہرت کو سن کر اس بادشاہ کا نابینا مصاحب اس کے پاس آیا اور خوب تحفے اور نذرانے اس نے اس لڑکے کو پیش کیے اور عرض کیا کہ مجھ پر بھی توجہ فرمائیے اور میری آنکھیں بھی اچھی کر دیجیے۔ لڑکے نے کہا کہ مجھے کوئی نذرانہ ہدیہ درکار نہیں اور شفا میرے ہاتھ میں نہیں ہے۔ یہ شفا تو اللہ وحدہ لا شریک دینے والا ہے۔ اگر آپ اللہ وحدہ لا شریک پر ایمان لے آئیں اور شرک اور بت پرستی سے توبہ کر لیں تو میں اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرما دے۔ پروردگار عالم آپ کی بینائی واپس عطا فرما دیں گے۔ وہ اندھا اسی وقت مجلس میں مشرف با ایمان ہوا اور لڑکے نے دعا کی اور اس آدمی کی آنکھیں روشن ہو گئی۔ معمول کے مطابق جب یہ شخص بادشاہ کی محفل میں حاضر ہوا تو بادشاہ کو اس کی بینائی پر بہت تعجب ہوا۔ اس سے معلوم کیا کہ میری مملکت کے تمام معالج تیری آنکھ کے علاج سے عاجز ہو گئے تھے، آخر تجھ کو کس سے شفا حاصل ہوئی؟ مصاحب نے کہا کہ میرے پروردگار نے اپنی قدرت سے مجھے بینائی عطا فرمائی ہے۔ بادشاہ اس مصاحب سے کہنے لگا کہ میرے سوا نعوذ باللہ تیرا پروردگار کون ہے؟ مصاحب نے کہا کہ میرا آپ کا اور ساری کائنات کا پروردگار وہ اللہ ہے جس نے ساری مخلوق کو پیدا کیا۔ بادشاہ غضبناک ہوا اور اس مصاحب کو سخت سزا دی اور پوچھا کہ یہ عقیدہ تجھ کو کس نے سکھایا؟ سختی سے گھبرا کر اس لڑکے کا نام بتا دیا۔ بادشاہ نے لڑکے کو بلایا اور کہا کہ تجھ کو میری پرورش اور میرے جادوگر کے فیض سے یہ کمال حاصل ہوا ہے۔ اور لڑکے نے کہا کہ میرے اور آپ کے اور جادوگر کے ہاتھ میں کوئی شفا نہیں ہے، یہ اللہ کی قدرت پر موقوف ہے۔
اس کی اس بات پر بادشاہ سخت ناراض ہوا اور اس کو کڑی سزا دلوائی اور کہنے لگا یہ لڑکا بہت غائب رہتا تھا، معلوم ہوتا ہے کہ یہ کسی جگہ جاتا تھا، وہاں اس کے خیالات بدل دیے گئے ہیں۔ جادوگر نے بھی دربار میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ یہ لڑکا مدت سے غائب ہے، میرے پاس تو یہ جادو سیکھنے آ ہی نہیں رہا۔ بادشاہ نے کہا کہ اس سے سختی سے پوچھا جائے کہ یہ مدت کہاں رہا اور کس کے پاس آتا جاتا ہے۔ جب سختی حد سے بڑھ گئی تو لڑکے نے مجبور ہو کر گوشہ نشین راہب کا نام بتا دیا۔ بادشاہ نے راہب کو گرفتار کر کے دربار میں حاضر کیا اور اس سے کہا کہ اگر تو اپنے دین سے نہ پھرے گا تو میں تجھ کو آرے سے چیر دوں گا۔ راہب نے کہا کہ میں ہرگز اپنے دین برحق سے نہ پھروں گا اور اپنے اللہ کو میں ہرگز نہ چھوڑوں گا، اور جو بھی مصیبت مجھ پر آئے گی میں اس پر صبر کروں گا۔ چنانچہ بادشاہ کے حکم سے اس راہب کو آرے سے چیر دیا گیا۔ پھر مصاحب کو بلا کر کہا گیا۔ مصاحب نے بھی دین حق چھوڑنے سے انکار کر دیا اور اس کو بھی آرے سے چیر کر شہید کر دیا گیا۔ پھر اس لڑکے کو بلا کر سمجھایا گیا کہ اگر تجھ کو زندگی محبوب ہے تو تو باز آ جا، ورنہ تو ان دونوں کا انجام تو دیکھ چکا ہے۔ بادشاہ نے کہا کہ میں تیرا بھی یہی حشر کروں گا اور میں تجھے بھی قتل کر ڈالوں گا۔ لڑکے نے کہا کہ بادشاہ کی بات میں نہیں مان سکتا، تو بادشاہ نے چند آدمیوں کو حکم دیا کہ اس لڑکے کو کسی پہاڑ کی چوٹی پر لے جاؤ اور اس کو خوب سمجھاؤ، اگر یہ مان جائے تو اس کو بڑا مقام میں دوں گا اور اپنا مصاحب بنا لوں گا، اور اگر یہ باز نہ آیا تو پہاڑ کی چوٹی پر سے اس کو دھکا دے دینا تاکہ اس کے عذاب پاش پاش ہو جائیں اور یہ مر جائے۔ جب اس لڑکے کو پہاڑ پر لے گئے اور اسے سمجھایا دھمکایا گیا تو لڑکے نے اللہ سے اپنی حفاظت کی دعا مانگی۔ اسی وقت اللہ کے حکم سے پہاڑ پر زلزلہ آ گیا اور شاہی لوگ پہاڑ پر سے گر کر سب کے سب ہلاک ہو گئے۔ لڑکا خیریت اور عافیت سے اپنے گھر واپس آ گیا۔ بادشاہ نے پوچھا کہ وہ لوگ کہاں ہیں جو تجھ کو لے کر گئے تھے؟ لڑکے نے جواب دیا کہ میرے پروردگار نے ان کے شر سے میری حفاظت کی اور ان کو ہلاک کر ڈالا۔ بادشاہ نے دوسرے چند آدمیوں کو حکم دیا کہ اس لڑکے کو ایک کشتی میں سوار کر کے لے جاؤ اور دریا میں لے جا کر اسے سمجھاؤ کہ یہ اپنے دین سے باز آ جائے تو بہتر ہے، ورنہ اس لڑکے کو اٹھا کر دریا میں پھینک دینا۔ چنانچہ اس کے درباری اس کو لے کر دریا میں لے گئے اور لڑکے کو سمجھانے لگے، تو لڑکے نے پھر اللہ سے دعا کی تو اللہ کے حکم سے کشتی الٹ گئی اور شاہی لوگ تمام کے تمام غرق ہو گئے اور لڑکا صحیح سالم اللہ کے حکم سے واپس آ گیا۔ بادشاہ نے لڑکے سے ماجرا پوچھا تو لڑکے نے پورا قصہ بیان کر دیا۔ اس لڑکے نے کہا کہ اے بادشاہ، تو مجھے ہرگز نہیں مار سکتا، ہاں تجھ کو میرا قتل کرنا اگر ضروری سمجھتا ہے تو اس کی تدبیر میں تجھے بتاتا ہوں، اگر وہ تدبیر تو اختیار کرے گا تو مجھے مار سکے گا۔ بادشاہ نے تدبیر پوچھی تو لڑکے نے کہا اس شہر کے تمام لوگوں کو شہر سے باہر ایک میدان میں جمع کر لے اور مجھ کو سولی پر چڑھا کر ایک تیر اپنی ترکش سے نکال کر تو کلمہ پڑھ بسم اللہ رب حاضل، یہ کہہ کر وہ تیرے تیر مار تو میں مر جاؤں گا۔ بادشاہ نے یہی کیا تو تیر اس لڑکے کی کن پٹی پر لگا۔ اس لڑکے نے اپنی کن پٹی پر اپنا ہاتھ رکھ لیا اور یہ کہتا ہوا شہید ہو گیا کہ میں اپنے پروردگار کے نام پر شہید ہو کر کامیاب ہو گیا اور میں نے فلاح پا لی۔ اور اس واقعہ کو دیکھنے پر تمام لوگوں نے بآواز سے بلند کہا آمنا برب حاضل غلام، آمنا برب حاضل غلام۔ یہ سن کر بادشاہ کے درباریوں نے کہا آپ نے ان تینوں کو ہلاک کر دیا ہے جو آپ کے مذہب کے خلاف تھے، مگر اب تو سبھی لوگ آپ کے خلاف ہو گئے ہیں۔ یہ بات سن کر بادشاہ نہایت غضبناک ہوا اور شرمندگی سے چلا اٹھا۔ بادشاہ نے خندقیں کھدوا کر اس میں آگ دہکانے کا حکم دے دیا۔ چنانچہ خندق میں آگ دہکائی گئی، اس کے کنارے پر ایان سلطنت کرسیاں بچھا کر
बैठ गए और सबको हाजिर होने का हुक्म दे दिया गया और कारिंदों से कहा गया कि सबसे मालूम करो जो अपने दीन से ना फिरे इसको आग में डाल दो। चुनाचा शाही फरमान के मुताबिक ईमान वालों को आग में डालना शुरू कर दिया गया, यहाँ तक कि एक ऐसी औरत को भी पकड़ कर लाया गया कि जिसकी गोद में छोटा सा बच्चा था। औरत को जब आग में डालने लगे तो वो हिचकिचाई। बादशाह ने कहा कि औरत को रहने दो, पहले इसके दूध पीते बच्चे को आग में डाल दो, शायद इस तरह ये औरत अपने ईमान से हट जाए। चुनाचा इसके बच्चे को आग में फेंक दिया गया। बच्चे ने आग में जाते हुए बुलंद आवाज़ से कहा, अम्मा जी आप सब्र करें और घबराएं नहीं, बिस्मिल्लाह पढ़कर आग में आप भी कूद पड़ें, ये आग गुलो गुलजार बन जाएगी। औरत ये सुनकर बग़ैर किसी घबराहट के आग में कूद गई और वो आग ऐसी भड़की कि इसने बादशाह और इसके मुसाहिबीन को, जो कुर्सियों पर बैठे मजलूमों को जलने का तमाशा देख रहे थे, उस भड़कती आग ने सब लोगों को जलाकर खाक कर डाला। हज़रत रबिया बिन अनस फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इन मुसलमानों के आग में गिरने से पहले ही इन लोगों की रूहें कब्ज़ कर ली थीं। इस तरह इनको इस आग की तकलीफ़ से अल्लाह ताला ने महफूज कर लिया। और मोहम्मद बिन इसहाक़ ने भी इस वाक़े की तफसील से ज़िक्र किया है और ये भी लिखा है कि ये वाक़या यमन के शहर नजरान में पेश आया था और इस हादसा में इस बाज़ालिम बादशाह जुनवास ने तकरीबन 20,000 आदमियों को आग में डालकर शहीद कर डाला था। इस बारे में दूसरे भी अक़वाल हैं और मोहम्मद बिन इसहाक़ की रवायत में ये भी है कि ये लड़का अब्दुल्ला बिन तामिर जिस मुकाम पर मदफून था, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने खिलाफत में इत्तफ़ाक़ से किसी ज़रूरत की बिना पर जब वो ज़मीन खोदी गई तो इसमें से अब्दुल्ला बिन तामिर की लाश सही सलामत बरामद हो गई। अब्दुल्ला बिन तामिर ने वफ़ात पा चुके थे, लेकिन वो बैठे हुए थे और उनका हाथ अपनी कनपट्टी पर रखा हुआ था। किसी देखने वाले ने इनका हाथ उनके कनपट्टी से हटाया तो उनकी कनपट्टी से खून जारी हो गया, लिहाजा उनका दोबारा हाथ उसी जगह कनपट्टी पर रख दिया गया तो अल्लाह के हुक्म से खून बंद हो गया। इस अब्दुल्ला बिन तामिर के हाथ में एक अंगूठी थी जिस पर अल्लाह का नाम लिखा हुआ था। आमिल यमन ने इस वाक़े की इत्तला फ़ौरन हज़रत उमर फ़ारूक को दी। हज़रत उमर फ़ारूक ने जवाब में लिखा कि इनको इनकी साबिका हालत पर अंगूठी समेत दफन कर दो, यानी इनकी जो कब्र थी इनको दोबारा उसी में दफन कर दो। चुनाचा ऐसा ही कर दिया गया। इस वाक़े से हमें ये सबक मिलता है कि ईमान पर जब इस्तकामत के साथ इंसान डट जाता है तो यकीनन अल्लाह की मदद आती है। लिहाजा वक्ती आजमाइशों से नहीं घबराना चाहिए बल्कि ईमानी इस्तकामत का मुजाहरा करना चाहिए, चाहे इसके लिए जान ही क्यों ना देनी पड़े। अल्लाह ताला मुझे और आपको ईमान पर कायम रहने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह ताला उम्मत मुसलमान की में कुल की आज़माइशों को दूर फ़रमाए और सबके घरों में सबके लिए आसानियाँ पैदा फ़रमाए, सबके घरों में खुशहालियाँ पैदा फ़रमाए। अल्लाह ताला उम्मत मुसलमान के ज़ाहिर व बातिन दुश्मनों से उनको निजात अता फ़रमाए और अल्लाह ताला सबके दिलों की जायज़ और मीठी मुरादें पूरी फरमाएं। और अगर व्यूअर्स आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए नाज़ शाह को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।